अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, आज का शो हमारा 3 सेगमेंट्स पर मुहित होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी पर। हमें लाहौर से ज्वाइन करेंगे जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, जबकि हमें भारत से ज्वाइन करेंगे कर्नल रिटायर्ड तनवीर सिंह साहब। दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे क्राइस्ट चर्च टेस्ट की, जिसमें न्यूजीलैंड के खिलाफ कौमी टीम ने नाकस कारकर्दगी का मुजाहरा किया और पहले टेस्ट में पाकिस्तान को शिकस्त हुई। जबकि तीसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी बच्चों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। क्या हुकूमत पाकिस्तान बच्चों को उनके बुनियादी हुकूक फराहम करने में कामयाब रही है? सबसे पहले बढ़ेंगे आज की टॉप स्टोरी की जानिब। नाज़रीन, जंगी जुनून में मुब्तला भारत लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर इश्तियाल अंगेजी को हवा दे रहा है। भारत जो है कशीदगी बढ़ा रहा है और हालिया चंद माह के दौरान भारतीय फायरिंग से लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर 30 निहत्ते पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं। और इसके अलावा भारत ने 14 नवंबर को समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी की और गुज़िश्ता रोज़ भारतीय फोर्सेस की जानिब से ड्रोन के जरिए जासूसी करने की नाकाम कोशिश की गई। और क्या भारत अपने अंदरूनी मसाइल और कश्मीर में जारी जुल्मों सितम से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के साथ कशीदगी बढ़ा रहा है? इसी पर बात करेंगे पहले 2 सेगमेंट्स में। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, जबकि भारत से में ज्वाइन कर रहे हैं कर्नल रिटायर्ड तनवीर सिंह साहब। सबसे पहले बात करेंगे अमजद शुएब साहब से। अमजद शुएब साहब, आप क्या समझ रहे हैं, भारत क्यों कशीदगी बढ़ा रहा है? क्या कश्मीर से तवज्जो हटाने की कोशिश है या फिर भारत के अंदरूनी मसाइल हैं उन पर पर्दा डालने की एक कोशिश है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह, पहली बात तो ये कि कशीदगी का बढ़ना एक अफसोसनाक चीज़ है। और जैसे आपको याद होगा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने पीछे जिक्र किया कि स्ट्रेटजिक मिस कैलकुलेशन अगर हो जाए तो ये इसमें बहुत ज़्यादा ख़तरा है कि आपके हाथ से जंग निकल जाए और ख़ित्ते में तबाही वगैरह हो जो नेचुरली दोनों ममालिक के लिए सूदमंद नहीं होगी। लेकिन उसके साथ साथ ये भी है कि एक सूरत हाल मौजूद है, जैसे आपने ज़िक्र किया, और वो सूरत हाल ख़ास तौर पे भारत की तरफ से उसको बढ़ाया जा रहा है, जिससे सिचुएशन बिगड़ती नज़र आ रही है। आपने मकासद की बात की, मकासद तीनों हैं। एक तो ये कि मोदी साहब चूँकि हिंदुत्व और एंटी पाकिस्तान स्लोगन की बुनियाद पे हुकूमत में आए थे, तो ये एक पोस्चर रखना उनकी मजबूरी है, जिसकी वजह से उनकी सारी सियासत जो है वो उसके गिर्द उसी के गिर्द घूमती है। और वो उनके वोटर्स और जो उनके इलेक्टोरेट्स हैं वो मुतमईन होंगे उसी कार्रवाई पे। दूसरा ये है कि कश्मीर का मामला बड़ा इस वक्त हाथ से निकला जा रहा है, जहाँ पे बहुत सारी ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हैं, बहुत सारे बच्चे जिनकी आंखें ज़ाया हो गई, बहुत सारे जवान लड़के जो मारे गए, उसका भी एक रिएक्शन। और पाकिस्तान नेचुरली बड़ा खुले तरीके से हम कहते हैं कि भाई हम कश्मीरियों के हक़ खुद इरादी की तर्जुमानी करते हैं, उसको हम सपोर्ट करते हैं। तो उसकी वजह से भारत को ये भी कबूल नहीं है कि पाकिस्तान ये करे। चुनाचे वो हमेशा कोशिश करेगा कि जब कश्मीर में कोई सिचुएशन होती है आपकी तवज्जो वहाँ से हटाई जाए और आपको LOC वगैरह पे मसरूफ़ कर दिया जाए। उसमें नेचुरली सिविलियन कैजुअल्टीज़ वगैरह होती हैं और आपकी तवज्जो हटती है। और दूसरी जो आपने और बात की, जैसे सबमरीन की बात की या कुछ, तो बहुत सारा टेररिज्म और उसी से लिंक्ड ये सबमरीन का किस्सा, ये अफगानिस्तान सॉइल से जो कुछ किया जा रहा है वो आपके CPAC के खिलाफ है, क्योंकि आपको इंटरनली डिस्टेबलाइज करके तो आपके CPAC को स्टॉल करने का है। असल मकसद है कि पाकिस्तान को इकोनॉमिकली इतना कमज़ोर किया जाए कि पाकिस्तान कश्मीर भूल जाए। अब चीज़ ये है कि ये सारे मकासद हमें पता है। और कश्मीर की LOC के ऊपर भी जो आपने ड्रोन वाला किस्सा देखा, वो बेसिकली सर्वेलेंस ड्रोन था, जिसका मकसद यही था कि आपके डिफेंसेस की शक्ल देखी जाए और फिर आपको वहाँ पे डिफेंसेस को प्रिसीजन एंगेजमेंट के जरिए उनको नुकसान पहुँचाया जाए। अब ये सारा नक्शा आपके सामने है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पूरी तरह इस रिस्पॉन्स के लिए तैयार है और ख़तरे को निपट रहा है पूरी तरह। ठीक है, जरा कर्नल तनवीर साहब से पूछ लेते हैं। तनवीर सिंह साहब, बताइएगा क्या भारत जो है वहाँ पे क्या सोच पाई जा रही है? क्या यही जो भारत के अंदरूनी मसाइल हैं, कश्मीर से तवज्जो हटाने का मसला है, उस वजह से भारत जो है निहत्ते कश्मीरियों को लाइन ऑफ कंट्रोल पर निशाना बना रहा है? देखिए, सबसे पहले मैं ये बोलूंगा, जनरल साहब की बात पे आपको तवज्जो आपकी लेके आऊंगा कि उन्होंने बोला कि मोदी हिंदुत्व एजेंडा से सरकार में काबिज हुए, लोगों ने उनको वोट दिया और इससे जो है कशीदगी जो है लाइन ऑफ कंट्रोल पे बढ़ गई है। तो इससे पहले भी हमने 3 जंगें लड़ी और एक छोटी जंग लड़ी
اور اس سمے مودی صاحب پاور میں نہیں تھے. تو یہ اس کا ہندوتو اور مودی سے کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں تک لائن آف کنٹرول کے اوپر جو درجہ حرارت جو بڑھی ہوئی ہے اس کو لنک کرنے کی. نمبر 1. نمبر 2, 2003 کے بعد تو امن تھا. گورنمنٹ آف انڈیا کی ابھی جو پالیسی ہے گورنمنٹ آف انڈیا کی وہ پرو ایکٹیو پالیسی ہے. جو پہلے والی جو سرکاریں تھیں وہ کافی جو ایکشن ہوتا تھا پاکستان کی طرف سے اس کو جذب کر لیتی تھی اور کوشش کرتی تھی کہ اس کو ٹھنڈا رکھا جائے اور دوسری طرف کو چیز لے کے جائی جائے. لیکن جب پتہ لگا کہ اتنے سالوں میں بات چیت سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا اور جو آپ کا موقف ہے پاکستان کا, جو آپ کی جو لائن ہے وہ چینج نہیں ہوئی, آپ کی طرف سے جو ہے ٹیررزم کو بڑھاوا ملا اور ہر ایک موقع پہ جہاں پہ آپ ہندوستان کی جڑ کاٹ سکتے تھے آپ نے پرجور کوشش کری اور آپ کر رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے. بیچ بیچ میں آپ نیوکلیئر تھریٹ اور ریٹورکس کا سہارا بھی لیتے رہے. تو میرے خیال سے اب وہ زمانے لگ گئے. اب جو گورنمنٹ ہے اور جو ہندوستان کا جو موڈ ہے وہ بہت ہی ڈیفرنٹ ہے اور وہ اب پاکستان کو دوسرے نظریے سے دیکھتا ہے اور وہ اس لیول تک اس کا جو حد ہے اس لیول تک پار ہو گئی ہے کہ اب ایک عام ہندوستانی اس مسئلے کا حل چاہتا ہے اور عام ہندوستانی کے دل میں من میں یہ چیز بیٹھی ہوئی ہے کہ کشمیر کا تنازع پاکستان کی وجہ سے ہے, کیونکہ پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے کشمیر کا کوئی مسئلہ نہیں تھا اور کشمیر صدیوں در صدیوں دلی سے اور لاہور سے اس کی حکومت ہوتی رہی, لاہور جو کہ ہندوستان کا حصہ تھا. لیکن اب جب سے یہ پاکستان بنا ہے تب سے یہ کشمیر کا لیکن بات کیا ہے تنویر سنگھ صاحب, کشمیر کی آپ نے بات کی, کشمیر کی آپ نے بات کی, خود اس کو متنازع مانا, آپ کے جواہر لال نہرو صاحب نے اس کو متنازع مانا, اقوام متحدہ میں آپ قرارداد لے کر گئے, اسی قرارداد پر پاکستان بات کر رہا ہے کہ آپ عمل درآمد کروا دیں. بہت اہم مدعا ہو گیا ہے لائن آف کنٹرول پہ. اب گولی کا جواب بم سے دیا جا رہا ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ کی طرف سے 1 اور یہاں سے 10 اور بلکہ 100 بھی ہو سکتا ہے. لیکن کشیدگی جو ہے, لیکن تنویر سنگھ صاحب اس رواں سال کے دوران صرف 2016 کے دوران بھارت کی جانب سے 220 سے زائد سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزیاں ہو چکی ہیں اور پاکستان جو ہے وہ اپنے موقف پر قائم ہے, پاکستان سے جوابی کارروائی کر رہا ہے کیونکہ پاکستان اوپن ہے, ٹرانسپیرنٹ ہے. پاکستان نے اسی لیے اقوام متحدہ فوجی مبصر مشن کو لائن آف کنٹرول تک ایکسس دی ہے. بار بار جا کے اقوام متحدہ فوجی مبصر مشن کے نمائندے جا کے پاکستانی سائٹ پہ لائن آف کنٹرول کو وزٹ کرتے ہیں, اس کو آبزرو کرتے ہیں, اپنی رپورٹ دے رہے ہیں آزادی سے. جبکہ آپ کی جانب جو ہے نہ تو ورکنگ باؤنڈری کے قریب انہیں جانے دیا جا رہا ہے, نہ ہی مقبوضہ کشمیر کے اندر لائن آف کنٹرول پر انہیں جانے دیا جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کچھ دال میں کالا ضرور ہے جس کی وجہ سے بھارت چھپا رہا ہے, انہیں وہاں تک ایکسس نہیں دے رہا. نہیں, بھارت جو ہے یونائٹڈ نیشن کا رول کشمیر میں ایکسپٹ نہیں کرتا ہے کیونکہ 1971 میں شملہ سمجھوتے کے تحت یہ ایک بائیلیٹرل ایشو ہے اور بان کی مون صاحب نے بھی اس چیز کو مانا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے بائیلیٹرل ہے, ہندوستان اور پاکستان کو اس کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. اور اوفا کے بعد اور کئی پلیٹ فارمز پہ ہندوستان نے بولا ہے کہ آپ ٹیررسٹ اور ٹیررزم کو سپورٹ کرنا بند کر دیں, ہم سارے مسئلوں پہ بات کریں گے انکلوڈنگ کشمیر. ابھی آپ دیکھیے کہ جب سے ڈی مانیٹائزیشن ہندوستان میں چلا ہے, پاکستان کی طرف سے جو ایلیگل جو منی جو کاؤنٹرفیٹ کرنسی آتی تھی وہ بند ہوئی ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ابھی کشمیر گھاٹی میں جو کہ ہر ایک پتھر باز کو 500 روپے ملا کرتے تھے وہ بند ہو گئے ہیں اور اسی کی وجہ سے اس پہ جنرل صاحب کا جواب لے لیتے ہیں, اس پہ پھر آگے بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, ہٹ گئی اور پہلی بار 4 مہینے کے بعد زندگی معمول پہ آئی, لوگ بازار گئے, اسکول کھلے, ایجوکیشن ہوئی, ٹیسٹ ہوئے, ایگزام ہوئے, وہ سب وغیرہ وغیرہ. صحیح ہے, تو آپ اس کا ذمہ دار بھی پاکستان کو قرار دے رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, اس پہ ذرا جنرل شعیب صاحب کا جواب سن لیتے ہیں. کرنل صاحب ایک منٹ ذرا اس پہ جنرل شعیب صاحب کا جواب سن لیں ذرا. تنویر سنگھ بند ہو تو میں بات کرتا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے, سمجھنے کی بات ہے, جی سمجھنے کی بات ہے, بات یہ ہے کہ دیکھیے جب سے مودی اور
अजीत डोवल, ये दोनों इकट्ठे हुए हैं तो टेररिज्म इस खिते में फैल गया है। बड़ी सीधी सी बात है कि पाकिस्तान में किसी ने भी इलेक्शन भारत के नाम पे नहीं लड़ा, बल्कि नवाज शरीफ साहब ने तो इलेक्शन लड़ा था कि जी भारत के साथ दोस्ती, अमन, वो तो इस तरह की बातें करते थे। मोदी साहब ने कहा था कि उसी भाषा में जवाब देंगे जिस भाषा में ये समझते हैं, और इस तरह की उनकी बातें थीं। अब चीज़ ये है कि शवाहिद मौजूद हैं टेररिज्म कौन करवा रहा है, और पाकिस्तान ने बार बार कहा कि आप बिल्कुल थर्ड पार्टी से इन्वेस्टिगेशन करवा लें, उससे पता लग जाएगा कौन करवा रहा है टेररिज्म। अगर हम करवा रहे हैं तो हम तो थर्ड पार्टी का कभी माने ही ना, हम कभी कहीं ना। और थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है, और थर्ड पार्टी आप यूनाइटेड नेशन ले लें या कोई भी पार्टी ले लें, आखिर फैसला तो करना है ना आप। अब मेरी तो गुजारिश जो है वो पाकिस्तान आर्मी से ये है कि आपके ऊपर इल्जाम लगता है अगर वायलेशन का, तो अब आपको वायलेशन करनी चाहिए। जहां कहीं किसी पूरे सेक्टर्स में अगर आपको नजर आता है कि भारत के सिपाही भारत के मोर्चे एक्सपोज्ड हैं, दबाएं इनको, गोलाबारी करें इनके ऊपर। अगर इससे ही हल होता है मसला, तो पाकिस्तान कोई ऐसा मुल्क नहीं है कि जिसको कोई ऐसे बैठा तो कोई ऐसे धौंस से ही बैठा देगा या कैसे कुछ कर देगा। हमने इनके मुल्क में एक जरा सी भी दहशतगर्दी नहीं कराई। मैं वसूख से आपको कहता हूं, मैं डायरेक्टर मिलिट्री इंटेलिजेंस रहा हूं। हमारी इंडिया में बहुत एक्सेस है, अगर हम चाहें तो इनका तलपट कर सकते हैं इनको, लेकिन हमारा एक डिक्लेयर्ड मौकफ है कि हमने अपने मुल्क से टेररिज्म नहीं करने देना किसी को, हम नहीं करेंगे। ये जो इल्जाम तराशियां करते हैं, इनका बड़ा अच्छा जवाब दिया जा सकता है। ISI कोई छोटी मोटी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है कि उसके पास हिंदुस्तान में मोल नहीं है। ये 2-4 लोगों को जिनको पकड़ के ले गए हुए हैं, उनके जरिए कुछ कराते हैं, इल्जाम हमारे ऊपर लगा देते हैं। साहब एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, साहब हमें एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, इसके बाद आपकी बात यहीं से कंटिन्यू करेंगे। मेरी बात सुनो, यहीं से अपनी बात दोबारा से कंटिन्यू कीजिएगा। छोटी सी ब्रेक लेनी नाज़रीन, देंगे ब्रेक के बाद हम जनरल अमजद शुएब साहब से अपनी गुफ्तगू सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक जी। जनरल अमजद शुएब साहब, आप अपनी बात दोबारा से कंटिन्यू कीजिएगा। कोई भी इंटेलिजेंस एजेंसी दुनिया की अगर वो प्रोफेशनल है काम में, वो कभी अपना बंदा नहीं भेजती दूसरे मुल्क में। ये लेके गए हुए लोगों को, उनको लॉन्च करके तो दुनिया को पागल बना रहे हैं, दुनिया को धोखा दे रहे हैं, अपने लोगों को धोखा दे रहे हैं। जिस तरह सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा किया उन्होंने, मैं आपको लिख के देता हूं, अगर आज ISI को गवर्नमेंट इजाजत दे दे, इनके मुल्क में कम से कम कुछ नहीं तो 12-13 तहरीकें अलहदगी की चल रही हैं, इनको नाक चने चबा दें, इनको पता लग जाए कि कैसे टेररिज्म कराया जाता है और कैसे होता है। पाकिस्तान अमन चाहता है खिते में, और पाकिस्तान की कोशिश यही है कि हिंदुस्तान भी उस रास्ते पे आए। लेकिन अगर यही कुछ रहेगा तो मैं तो आज भी कहता हूं कि पाकिस्तान आर्मी को LOC के ऊपर अब वायलेशन करनी चाहिए। जब इल्जाम आपके ऊपर लगता है, आप क्यों नहीं करते? आप लगाएं दबा के। और इसी तरह खालिस्तान तहरीक जो तहरीक है, उन्होंने राब्ता किया है, उन्होंने बार बार राब्ता किया, उन्होंने बार बार अपील किया मीडिया पे आके कि पाकिस्तान हमारी मदद करे, लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी कदम नहीं बढ़ाया उस जानिब जिस तरह से भारत इल्जाम लगा रहा है पाकिस्तान पर। जी करण साहब, तो वही कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे आप? आपकी बातें सुन के तो ऐसा लग रहा है कि सबसे सूफी और पीर लोग आप ही लोग हैं, और हम ही सबसे बड़े इस खित्ते में आपको परेशान करने वाले लोग हैं। बट ये कमाल की बात है कि अफगानिस्तान भी आपसे दुखी है, बांग्लादेश भी आपसे दुखी है, हिंदुस्तान तो आपसे दुखी था ही था, और ईरान भी आपसे खुश नहीं है। और ये कमाल की बात है कि ये सारे मुल्क जो है एक साथ है और पाकिस्तान अलग है। कमाल की ईरान के क्या लगते हैं? ईरान नहीं है, हम जाने और ईरान जाने, तो आप ईरान के मामा लगते हैं। ईरान की क्या बात करते हो तुम? ईरान जो है वो एक मुसलमान मुल्क का हमारा भाई है, हम जब चाहें उससे ताल्लुकात हमारे बेहतर हो सकते हैं। आप ईरान के मामे लगते हैं, आप हर दफा ईरान का किस्सा खोल देते हैं। आपका क्या ताल्लुक ईरान से? आप बैठे चौधरी बने साहब बिला वजह। पाकिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्द तंजीमें जो हैं, लश्कर जंगी, लश्कर तोयबा और जितनी भी हैं, वो आपके पास तो बहुत सारी हैं। मेरे ख्याल से साउथ एशियन टेररिज्म पोर्टल के ऊपर 44 टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस पाकिस्तान के नाम दर्ज हैं। तो भाई हमारे पास तुम्हारे अपने मुल्क के लोग 70,000 हैं, हम क्यों उनको भेजेंगे? हमारे पास तो इंडिया में इतने मोरे हैं, इतना ज्यादा हमारे पास मवाद है इंडिया में कि हम चाहें तो वहां पे जो चीज चाहे करा सकते हैं। हमें क्या यहाँ से भेजने की किसी को?
हिस्ट्री के अंदर वो मोड़ जरूर आएगा। हमारे पास आपकी हुकूमत से लेके नीचे तक लोग हैं जो हमारे तनख्वाहदार हैं, हम चाहें जो जी चाहे करा दें वहां पे। और क्यों उनके साथ में इतने सालों तक मजाक, हम तो ये काम करना नहीं चाह रहे। साहब जरा सुन लेते हैं, चल अमजद शुएब साहब को सुन लेते हैं जी। अमजद शुएब साहब, मैं ये बात बताऊं, ISI वो इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं है कि वो यहां से अपने बंदे भेजे। ये ड्रामा यही रचा सकते हैं। अगर आज ISI को गवर्नमेंट इजाजत दे दे, हमारे पास हिंदुस्तान में 70,000 मॉल्स हैं जिनके जरिए हम काम करा सकते हैं। कोई ऐसा मसला नहीं। क्या भारत से सारे मुतमईन उस मुल्क में बैठे हुए? इनकी बेशुमार आबादी है जो इनसे मुतमईन नहीं है, इनको गालियां निकालती है। अब वो लोग जो हैं जो इनसे मुतमईन नहीं है, वो हमसे मदद मांगते हैं। हम जब चाहें उनको मदद कर सकते हैं। अगर भारत अपने खोटे हथियारों से बाज ना आया, हमें ये काम करना पड़ेगा। फिर इनको समझ लग जाएगी कि दहशतगर्दी किसे कहते हैं। हमने आज दिन तक इनके साथ वो काम किया है जो कि एक हमसाया मुल्क को करना चाहिए। इन्होंने बांग्लादेश अलहदा किया, इन्होंने श्रीलंका में दहशतगर्दी कराई। हल की जाने जाते हैं, कशीदगी बढ़ने से फायदा ना पाकिस्तान को होगा ना भारत को होगा। हल की जाने जाते हैं, कर्नल साहब हल के लिए क्या तजवीज करते हैं आप? मुंबई का इतना बड़ा हादसा हुआ था, वो पूरी दुनिया को मालूम है। उसमें अमरीकी मारे गए, सबूत ले आए उसके, हिंदुस्तानी मारे गए, और भी कई नेशनलिटीज के लोग मारे गए। और जो कसाब था वो आपके फैसलाबाद का था। कर्नल साहब उसके सबूत ले आए। उसके सबूत अभी तक भारत ने पाकिस्तान को नहीं दिए। पाकिस्तान की अदालत में उसका केस चल रहा है, ट्रायल चल रहा है। पाकिस्तान ने बारहा भारत से डिमांड किया है कि हमें आप सबूत फराहम करें मुंबई अटैक के। भारत ने वो सबूत फराहम नहीं किए। 2008 के बाद 2016 तक भारत ने नहीं दिए सबूत। 2016 में पाकिस्तान ने मांगे, 2017 में भारत ने आगे कहा कि हम देंगे, लेकिन भारत ने फिर भी जवाब नहीं दिया। पठानकोट के सबूत हैं कि उन्होंने खुद कराया ये काम। आप कोई बेवकूफ उड़ी का वाकया हम कहते हैं कि जी आप चले ठीक है, कंक्लूड कर रहे हैं। आपकी अभी हम डिबेट को कंक्लूड कर रहे हैं। कर्नल साहब, कर्नल रणवीर साहब, और ये जाहिर सी बात है, पर कर्नल रणवीर साहब अभी कंक्लूड करते हैं डिबेट को, क्योंकि कशीदगी से ना फायदा पाकिस्तान को है ना भारत को है। पूरी दुनिया के अंदर जो भी तार कहीं भी आतंकवादी ठीक है, ये जब आते हैं यही करते हैं जिससे यूं लगता है कि ये 10 फुट लंबे हैं। पड़ेगा, और अगर इनको समझ लग जाएगा आप काम करें को पनाह देना, ट्रेनिंग देना और हौसला अफजाई करना नहीं छोड़ा, तो ये घर में पाले हुए सांप किसी दिन आपको लाइन ऑफ कंट्रोल आपने फेंस की हुई है। लाइन ऑफ कंट्रोल आपने 500 किलोमीटर फेंस की हुई है। आतंकवादी पार कर है भी तो नहीं जा सकते। भारत को उनकी लाइन ऑफ कंट्रोल, उनके वादे को, जो उनके दावे को डिनाई कर रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया कर्नल रणवीर सिंह साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए, और जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब आपका बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बढ़ेंगे, बात करेंगे क्राइस्टचर्च टेस्ट में पाकिस्तान टीम की नाकिस कारकर्दगी से मुताल्लिक। वेलकम बैक नाज़रीन। न्यूजीलैंड के खिलाफ क्राइस्टचर्च में खेले गए पहले टेस्ट में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। पाकिस्तानी टीम का कोई भी बल्लेबाज दोनों इनिंग्स में 50 रन तक ना पहुंच सका। इस पर बात करने के लिए आपसे मौजूद है मोहसिन हसन खान साहब, साबिक टेस्ट क्रिकेटर भी हैं और साबिक हेड कोच भी हैं पाकिस्तान टीम के। बहुत शुक्रिया मोहसिन हसन खान साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। सर ये बताएगा कि किसको जिम्मेदार ठहराते हैं, क्या वजह है कि हमारी टीम क्यों क्लिक ना कर सकी, बिलखुसूस हमारी बैटिंग लाइन? बहुत शुक्रिया मसर। पहली बात तो आपने मुझे इज्जत दी अपने चैनल पर लेके। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि देखिए जो मेन इंपॉर्टेंट बात है जब टीम यहाँ से जा रही थी तो मैं पहले से कह रहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम बड़ी अच्छी है। हमारी टीम बैटिंग भी, हमारी लाइनअप अच्छी है, बॉलिंग भी, हमारा पूरा डिपार्टमेंट में पेस अटैक, स्पिन अटैक है, सब कुछ। फील्डिंग डिपार्टमेंट एक हमारा कमज़ोर है जिसको कवर अप करना पड़ेगा, और वो इस तरह करना पड़ेगा कि 2 डिपार्टमेंट को आप इतना तगड़ा कर लें कि तीसरा कवर अप हो जाए। लेकिन तीसरी जो हमें प्रॉब्लम क्या नज़र आई इस टेस्ट मैच में, जो मैंने देखा और जिसका मुझे बहुत अफसोस हुआ, मसर के एक्सपीरियंस भी है, यूनुस भी है, मिसबा भी है, अजहर अली भी है, असद शफीक भी है, यंग टैलेंटेड लड़के भी हैं। तो कहने का मकसद है जो मेन वजह जो मुझे नज़र आई, और जो मैं अपनी ज़माने में जितनी मैंने क्रिकेट खेली अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत से खेली और परफॉर्म किया, हम कभी ग्राउंड पे जाने से पहले ये नहीं होता था कि मैच हारे हुए हैं। हम ग्राउंड पे जाने से पहले ये नहीं होता था कि हम आउट हो गए या आउट हो जाएंगे हम जाते ही। मुझे एक फियर ऑफ गेटिंग आउट एक नज़र आया बॉडी लैंग्वेज में और दिमाग में प्लेयर्स के।
کہ ہم آؤٹ نہ ہو جائیں, روکے جا رہے ہیں, آپ ایسی بالز کو بھی بلاک کر رہے ہیں کہ جو بالکل آپ جس پہ ڈرائیو کر سکتے تھے, جس کو آپ پوری طرح کٹ مار سکتے تھے. دیکھیے اگر مثلا آپ بالر کو اپنے اوپر چڑھنے دیں گے کہ وہ دیکھے گا کہ میری لوز بالز کو یا آرڈنری بالز کو بھی یہ بلاک کر رہا ہے تو وہ آپ پہ چھا جائے گا. اور ایگزیکٹلی ڈیبیو کرنے والا 7 وکٹیں لے گیا سر. اب آنیسٹلی, اور آپ دیکھیے اگر اس کو میں یہی کہہ رہا تھا, وہ اس کا کیا نام ہے, گرینڈ ہوم, کیا کیا ہے اس نے, صرف اس نے آف مڈ لینڈ آف سٹمپ کے اوپر آؤٹ سوئنگ کیا اور ایک گیند سیدھا رہتا تھا. ہم اس کو مینج نہیں کر پائے. اور اس کا دیکھیے میں لڑکوں کو ضرور بلیم کرتا ہوں, لیکن کوچ کیوں ہوتا ہے ساتھ میں, ہیڈ کوچ اور بیٹنگ کوچ. ہیڈ کوچ خاص طور پہ بیٹنگ کوچ کی گائیڈ لائن دیتا ہے, نہیں تو ہیڈ کوچ کی کیا ضرورت اگر نہیں ہے تو پھر آپ کیوں رکھتے ہیں اس کو ٹیم کے ساتھ, نہیں رکھنا چاہیے. لیکن ضرورت پڑتی ہے بیکاز کرکٹ از اے ٹیکنیکل گیم اور بیٹنگ ڈپارٹمنٹ تو بہت ٹیکنیکل ہے, تو آپ کو گائیڈ لائن دینی پڑتی ہے کہ دیکھو. ہاں جی محسن صاحب, اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم دبئی ابو دھابی جیسی وکٹوں پہ کھیل کے ہمارے بیٹسمین اس طرح کی وکٹوں کے عادی ہو چکے ہیں. جب ہم نے ٹاپ گرین وکٹ دیکھی نیوزی لینڈ کی فاسٹ وکٹ, تو ہمارے بیٹسمین پہلے سے ہی گھبرا گئے, جس کی آپ بات کر رہے ہیں جو فیئر نظر آ رہا تھا. بہت اچھی بات کہی ہے آپ نے, اور یقین کیجئے آپ کہ میں اس بات یہ کہہ رہا تھا جب میں کوچ تھا, ہم انگلینڈ کو ہم نے وائٹ واش کیا تھا, تو وہاں پہ ہم نے یہ پچ میں باؤنس رکھی تھی کہ دونوں ٹیمز کو فائدہ ہو. انگلینڈ ٹیم نے کمپلین نہیں کی, وہ کہہ رہے تھے کہ وی ور سرپرائز ٹو سی سو مچ باؤنس ان دا پچ. تو ہم نے وہ رکھا تھا کہ ہم نے آگے کے لیے بھی پلاننگ کرنی ہے. ابھی بھی جو ہماری جب ہم سیریز کھیلے ویسٹ انڈیز سے دبئی میں, یو اے ای میں, مثلا وہ آنیسٹلی میں کسی کو ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں فیکٹس پہ بات کرتا ہوں. وہ انٹرنیشنل لیول کی بی کلاس ٹیم تھی, اس کے خلاف آپ نے کوئی تیاری نہیں کی, اس کے خلاف آپ چاہتے تو وہاں پہ گھاس چھوڑتے. اور میں آپ کو لٹرلی بتا رہا ہوں کہ دبئی, ابو دھابی اور شارجہ میں پرابلم ہوتی, گھاس بالکل ختم ہوگی, لیکن دبئی اور ابو دھابی میں اس کے گراؤنڈزمین بہت اچھے ہیں. دبئی میں ایک آسٹریلین ہے اور ادھر ایک انڈین ہے, تو اس میں گھاس چھڑواتے, اپنے لڑکوں کو ایک پریکٹس کرواتے کہ بھائی ہم میچ تو ان سے جیتیں گے انشاءاللہ, ہماری ٹیم بہت بہتر ہے, سامنے والی ٹیم کمزور ہے. اگر ہار بھی جاتے ہیں, میں ایک بات میں اور بلیو کرتا ہوں مثلا کہ اگر آپ فیوچر پلاننگ کرتے ہیں تو ہار اور جیت کو آپ دماغ سے نکال دیتے ہیں. ہاں آپ جاتے ہیں ود اے وننگ اپروچ, لیکن یہ کام ہوتا ہے اور آئی تھنک ہمیں ہی کرنا چاہیے تھا. سر آگے کے لیے کیا آپ تجویز کرتے ہیں؟ ہیملٹن ٹیسٹ ہے 25 نومبر کو سٹارٹ ہو رہا ہے, اس کے لیے پاکستان ٹیم کو کس حکمت عملی کے ساتھ جانا چاہیے؟ کیا ٹیم میں کچھ چینجز بھی ہونی چاہیے؟ دیکھیے پہلی بات تو میں ایک کہہ دوں یہاں ایک بات کہ آپ نے یو اے ای میں اوپنرز ہی نہیں تیار کیے ابھی تک. آپ میک شفٹ اظہر علی سے اوپن کروا رہے ہیں. وائی؟ اظہر علی جب نمبر 3 پہ سیٹل ہو گیا تھا, اسد شفیق جب نمبر 6 پہ سیٹ ہو گیا ہے, نئے اوپنرز ہیں. آپ اس کو عماد, وہ جو لڑکا ہے جن کو 2-3 لڑکوں کو آپ نے زبردستی ٹیم سے باہر کیا ہے اپنی پرسنل لائکس اور ڈس لائکس کے اوپر, آپ نے اوپنر ہی تیار نہیں کیا. نمبر 1. نمبر 2, آپ جو کہہ رہے ہیں آگے کی حکمت عملی کیا ہونا چاہیے, بلیو می ناٹ, میں اب بھی فیل کرتا ہوں مثلا ٹیم ہماری بہت اچھی ہے, بیٹنگ بھی بولنگ بھی دونوں, لیکن فیلڈنگ کمزور ہے, اس کو کور کرنا ہے. صرف اس اپروچ کے ساتھ جائیں, ڈریسنگ روم میں میچ نہ ہاریں, ڈریسنگ روم میں آؤٹ مت ہوں, جائیں تو اچھی گیند پہ آؤٹ ہوں. اس اپروچ کے ساتھ جائیں کہ وی آر دیئر ٹو ڈو اٹ, اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا بہت اچھا ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ محسن حسن خان صاحب میں شو میں جوائن کرنے کے لیے. بالکل پاکستان ٹیم کو جو ہے وہ خوف سے باہر آنا ہوگا اور نڈر ہو کر کھیلنا ہوگا اور اپنی فیلڈنگ بہتر کرنی ہوگی. یہ کہنا تھا محسن حسن خان صاحب کا, جو کہ سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں اور سابق ہیڈ کوچ بھی رہے ہیں پاکستان ٹیم کے. ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک سے واپس آ کر بات کریں گے آج پاکستان میں منائے جانے والے بچوں کے عالمی دن سے متعلق. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج بچوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. یہ دن اس بات کا متقاضی ہے کہ بچوں کو خوراک, چھت, تعلیم و تربیت اور تحفظ جیسے بنیادی حقوق فراہم کیے جائیں. کیا حکومت پاکستان بچوں کو یہ حقوق فراہم کرنے میں کامیاب رہی ہے؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر رخشندہ صاحبہ, جو کہ بچوں کے حقوق سے متعلق کام کر رہی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ بتائیے گا کہ پاکستانی حکومت جو ہے, جن حقوق کی ہم نے بات کی, تعلیم, صحت, چھت اور تحفظ جیسی جو بنیادی جو بچوں کو سہولیات ملنی چاہیے خوراک سمیت, کیا پاکستانی حکومت یہ سہولیات بچوں کو فراہم کرنے میں کامیاب ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیا وجوہات ہیں اس کی؟ بہت شکریہ پہلے تو ڈان ٹی وی کا کہ آپ نے ایک بہت اہم مسئلے کی طرف جو ہے بے شک عالمی دن پر ہی صحیح توجہ مبذول کرائی ہے اور کرا رہے ہیں اپنے ناظرین اور سامعین کی.
کیا حکومت پاکستان کامیاب ہے؟ یقیناً کامیاب ہے، مگر کچھ بچوں کے لیے ان کے حقوق پورے کرنے میں، ان کو گھر، ان کو چھت، ان کو صحت، ان کو تعلیم، ان کو لائیولی ہوڈ، ان کو ایک اچھی زندگی دینے کے لیے. چونکہ میں صرف بچوں کے حقوق پر نہیں بلکہ میں ہیومن ڈیولپمنٹ تھیوری کے کانٹیکس میں جو 3 بنیادی شعبے ہیں ایک انسان کی زندگی میں، یعنی صحت، تعلیم اور معیشت، اس حوالے سے میں کام کرتی ہوں. تو بچے جو ہیں ظاہر ہے اس کا ایک اہم ترین حصہ ہیں. اور پھر ایک بہت اہم ڈائمنشن ہوتی ہے وہ ہے صنفی تناظر کو دیکھنا، کہ بچے میں لڑکوں کو کیا مل رہا ہے، لڑکیوں کو کیا مل رہا ہے، اور جن کو ہم ٹرانسجینڈرز اور اس میں بھی مختلف کیریکٹرز ہیں ان کو کیا مل رہا ہے. چونکہ کلاس انالیسس کرنا بھی بڑا ضروری ہے کہ غریب بچے اور کس کے بچے. تو اس لحاظ سے ظاہر ہے ہماری جو صورتحال ہے اس وقت وہ بہت زیادہ اچھی نہیں ہے بلکہ بہت تشویشناک ہے. کچھ لوگ اس کو سینیکل پرسپیکٹیو بھی سمجھ سکتے ہیں، اور یہی ہوتا ہے کہ آپٹیمسٹک رہیں، گلاس از ہاف فل یا ہاف ایمٹی. بٹ فار واسٹ میجورٹی آف چلڈرن ان پاکستان جو گلاس جو ہے نا وہ آدھا خالی ہے، بلکہ آدھے سے بھی زیادہ خالی ہے. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو غیر سرکاری تنظیمیں ہیں یا میڈیا جو ہے وہ بہت زیادہ لاؤڈ ہو جاتا ہے جب کوئی بہت افسوسناک واقعہ آتا ہے. مثلاً کل ہم نے دیکھا کارپورل پنشمنٹ کا کیس کہ ایک بچہ جو ہے وہ معذور ہو گیا، اور یہی کم از کم نیوز کے ذریعے جو پتہ چلا ہے تو استاد کے تشدد سے. تو اس پہ تو بہت آوازیں اٹھتی ہیں جو کہ اٹھنی چاہیے. لیکن جو سائلنٹ ایمرجنسیز ہیں، مثلاً ابھی میں آپ کے اس اسٹوڈیو میں آئی ہوں اور ہر روز اسلام آباد میں ہم رہتے ہیں، آپ بھی جب سڑکوں پہ جاتے ہیں تو بہت سارے بچے جو ہیں گاڑی کے شیشے صاف کرنے آتے ہیں، بہت سارے بچے ٹھیلوں پر بظاہر کام کر رہے ہیں. جی اور ہم بھی، اور میں اور آپ بھی اور اس طرح کے جو ہیں جن کو چھوٹا کہا جاتا ہے، اور کوئی پھول بیچ رہا ہے، کوئی چائے بنا رہا ہے، اور ہم جو ہیں کہتے ہیں کہ یہ چائلڈ ورک ہے، یہ چائلڈ لیبر تو نہیں. تو اس حوالے سے تو اس پہ ہمارا ضمیر بھی نہیں جاگتا. مطلب میں کہ سب کو ریپرزینٹ تو نہیں کر رہی، نہ اس پہ ہم بہت زیادہ پروٹیسٹ کرتے ہیں، نہ اس پہ اقوام متحدہ جو ہے وہ بھی آواز اٹھاتا ہے. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ غربت جو ہے، یعنی ایک انکم کی جو غربت ہوتی ہے آمدنی کے اعتبار سے اور ایک مواقع کے اعتبار سے، وہ میسر ہی نہیں ہمارے بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو. یہ یاد رکھے کہ پاکستان ایک بہت زیادہ آبادی والا ملک ہے جہاں پہ سب سے اکثریت جو ہے وہ نوجوانوں کی ہے، جس میں بچے بھی شامل ہیں. تو ان کو کوئی مواقع نہیں ملتے. تو غربت، انکم آف پاورٹی آف انکم اور پاورٹی آف اپرچونٹیز جو ہے ہمارے یہاں کبھی بھی ٹریگر نہیں رہا کہ ہمارے وکلاء، ہمارے میڈیا کے لوگ، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے انجینئرز، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمارے لیجسلیٹرز جو ہیں وہ آواز اٹھائیں. یہ کبھی بریکنگ نیوز ہی نہیں ہے. دیکھیں قانون سازی اب آپ دیکھ لیں کہ اسمبلی میں زیادہ تر جو ہے، پھر بات ذرا کنٹروورشل میں نہیں کرنا چاہتی، لیکن کن امور پہ زیادہ وقت جو ہے وہ دیا جاتا ہے. اور اگر کوئی بل جس طرح خواتین کے یا حقوق نسواں وغیرہ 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 ہوتا ہے تو اس کے پیچھے بھی بہت زیادہ ایک عالمی سطح پر ایک ایڈوکیسی ہوتی ہے اور فنڈنگ ہوتی ہے. یعنی جس چیز میں بہت زیادہ پیسہ نہیں ہے تو اس چیز پر بات بھی نہیں ہو رہی. اچھا، یہ جو آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر جو آپ نے جس طرح بات کی اسٹریٹ چلڈرن کی، آپ سگنل پہ جائیں رکیں تو وہاں پہ بچہ پھول لے کے کھڑا ہوتا ہے یا کتابیں لے کے کھڑا ہوتا ہے، وہ تو ان کے پیرنٹس خود ان سے کروا رہے ہوتے ہیں. دیکھیں وہ مافیاز کی لوگ بات کرتے ہیں، پیرنٹس کی بات کرتے ہیں، چونکہ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا، جی لیفٹ رائٹ چھپ کے، لیکن بات تو وہی ہے نا، اٹس اے گورننس ایشو. وہ پیرنٹس جو ہیں، میرا جہاں تک خیال ہے، میں سیکیورٹی کے اسپیشلسٹ نہیں ہوں کہ، لیکن وہ پاکستانی سٹیزن نہیں ہوں گے نا، تو ریاست کے بھی کچھ فرائض ہوتے ہیں. پاکستان ایک، میں نے بار بار آبادی کا ذکر کیا، فیملی پلاننگ پروگرام مرحوم کا ذکر کیا، بہت سارے یہ سب کچھ انٹرلنکڈ ہیں. بچے جو ہیں ہمارے گھروں میں بچے، میں بہت سارے حقوق کے علمبرداروں کو بھی جانتی ہوں جن کے گھر میں 18 سال سے کم عمر کے ملازمین ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کو جو ہے نا وہ کوشش کرتے ہیں. اگر آپ اسلام آباد کے مہنگے ترین مالز میں یا سپر مارکیٹس میں آپ کو پھرنے کا اتفاق ہو تو بہت اچھی صحت کی بیگمات جو ہوتی ہیں وہ ایک کمزور ترین لڑکی کو اپنا بڑا سا بیگ انہوں نے تھمایا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ چھوٹی سی بچی ایک اپنے ہی عمر کے بچے کی ایک میڈ بھی بن جاتی ہے. اچھا، 2.5 کروڑ بچے پاکستان کے اندر تقریباً ہیں جو کہ اسکولوں سے باہر ہیں. جی
कैसे ये बेहतर होंगे हालात? इट्स अ मैटर ऑफ प्रायोरिटीज। हमारी तरजीहात क्या हैं? हमारी जिस माशरे में उस्ताद की कोई इज्जत ही नहीं होती। मैं ख़ुद भी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाती हूँ और जो लोग भी मेरे मुझ जैसे हैं उनको पता है कि इसमें गुजारा किस तरह होता है, और जहाँ पे उस्ताद की इज्जत नहीं होती। फिर ये कि मैं ये नहीं कह रही कि मैं बहुत लायक फायक हूँ, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो अच्छे ट्रांसक्रिप्ट्स लेकर और एक करियर के बावजूद उस्ताद बनना पसंद करते हैं। मसलन मेजॉरिटी में ऐसे लोगों को जानती हूँ जो क्लास में खुद बैक बेंचर्स होते हैं, तो कहा जाता है आप टीचिंग कर बिल्कुल ऐसा लाइट सी जॉब है। फाइनली एक बात करेंगे हम कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है उसके मुताबिक पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक में 118 में से 107वें नंबर पर है। बहुत नीचे हैं हम उसमें, और बहुत आम से ममालिक हमसे ऊपर हैं। बहुत ज्यादा शर्मनाक इसमें तकरीबन 22% जो हमारी पॉपुलेशन है वो अंडर नरिश्ड है। कुछ बच्चों की बात की जाए तो बच्चों की ग्रोथ में बड़ी ये चीज रुकावट है। मतलब बात ये कि हमारे यहाँ जो न्यूट्रिशन, जब हंगर जो है वो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स में, और अब पहला था गोल जिसको एड्रेस करना था, नहीं हुआ। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स आ गए। पहले जो है ना रोटी की ज़रूरत होती है। मैं कोई सियासी नारा नहीं यहाँ पे पेश करना चाहती, लेकिन सियासत, रियासत, गवर्नेंस, हुकूक, ये सब कुछ इंटरलिंक्ड है। किसी एक पार्टी का या एक मीडिया चैनल का जो है इशू नहीं होना चाहिए। अक्सर जब मैं ऐसी बातें करती हूँ तो लोग कहते हैं आप किस NGO से या किस फोरम से। आज भी मुझे कहा गया कि अपना ओहदा बताइए। मैंने कहा नहीं, मैं सिर्फ रक्षंदा हूँ, सिटीजन ऑफ पाकिस्तान हूँ, और मैं बच्चों के लिए जो है मेरे अंदर एक तड़प है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रक्षंदा साहिबा में शो में ज्वाइन करने के लिए। नाजरीन, बच्चों का जो हकूक है उनके लिए एक दिन नहीं बल्कि पूरे 365 दिन आवाज़ उठनी चाहिए, चूंकि यही बच्चे जो हैं पाकिस्तान का कल को चलकर मुस्तकबिल होंगे। आज के शो में इतना ही। हमें इजाज़त दीजिए। हमें अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @SamarAbbas। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। खुदा हाफिज़।